अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर चैनल लशपेश MSR। मैं हूं आपका होस्ट नईमुर रहमान। आपको पता है कुछ दिनों से हम आपको कुछ चीज़ें बता रहे हैं, कुछ डिस्कशंस कर रहे हैं, लिटरेरी डिस्कशंस कर रहे हैं, जिस पर ख़ास करके हम एक हमने बुक उठाई हुई है रिचर्ड निक्सन की 6 क्राइसिस के नाम से जो उन्होंने लिखी है, उस पर हम बात कर रहे थे। उन्होंने जो 6 क्राइसिस को डिफ़ाइन किया है उनमें से 2 हम ऑलरेडी डिफ़ाइन कर चुके हैं, यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं। हम आपको बता चुके हैं कि वो क्राइसिस क्या थे और रिचर्ड निक्सन ने उनको कैसे डील किया, बिकॉज ही वॉज द पॉलिटिकल फिगर एंड प्रोमिनेंट पॉलिटिकल फिगर ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स एट दैट टाइम, कि उन्होंने उन क्राइसिस को कैसे डील किया, कैसे कंसल्ट किया, कैसे उनको ओवरकम किया, उस पर हमने बात की थी। उनमें से जो पहले 2 क्राइसिस थे, एक था हिस केस जो अल्गर हिस के पर्टेन कर रहा था कि वो कैसे एक कम्युनिस्ट फैक्टर जो है वो अमेरिकन फेडरल गवर्नमेंट का में इन्फिल्ट्रेट करके गया था। दूसरा हमने डिस्कस किया था द फंड केस, द फंड क्राइसिस जिसे कहते हैं, कि कैसे एक छोटा सा फंड जो उनके पॉलिटिकल सपोर्टर्स उनको कंट्रीब्यूट करते थे, कैसे वो एक नेशनल इशू बना, कैसे क्राइसिस में तब्दील हुआ और कैसे उन्होंने रिचर्ड निक्सन की लाइफ को इम्पैक्ट किया। तो इस सिलसिले में आज हम एक थर्ड एस्पेक्ट को उठा रहे हैं जो एक थर्ड क्राइसिस को रिलेट करता है या को रिलेट करता है, एंड दैट इज अबाउट द हार्ट अटैक। अच्छा, इंटरेस्टिंगली आपको हार्ट अटैक का नाम सुनकर ना एक अजीब सा माइंड में आया होगा कि शायद रिचर्ड निक्सन को हार्ट अटैक हुआ होगा, तभी उसको और उस रिकवरी के फेज को वो एक अपनी क्राइसिस का नाम दे रहा है। तो ऐसा नहीं है। आपको पता है रिचर्ड निक्सन 1952 से लेकर 1956 तक वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका रहे थे और प्रेसिडेंट थे जनरल एइजनहोवर। उसके बाद 1956 से लेकर 1960 तक अगेन वो दोबारा री इलेक्ट हुए थे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका अंडर दी प्रेसिडेंटशिप ऑफ जनरल एइजनहोवर। तो इन दौरान जो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका थे उनको अटैक हो गया था, उनको हार्ट अटैक हुआ था। तो अटैक प्रेसिडेंट को हुआ और क्राइसिस ऑफ द लाइफ रिचर्ड निक्सन ने उसको बयान किया कि इट वाज वन ऑफ द क्राइसिस ही फेस्ड ड्यूरिंग द पॉलिटिकल कैरियर which was still in nascent state। तो उन्होंने उसको कैसे डील किया आपको पता है। वो कहता है अपने बुक के शुरू में कहता है ना कि किसी महापुरुष ने किसी एक पॉलिटिकल कमेंटेटर ने किसी वक्त कहा था कि वाइस प्रेसिडेंट के 2 ही काम होते हैं, या तो वो बैठकर सेनेटर्स की स्पीचेस को सुने या सुबह के न्यूज़पेपर्स को देखे और प्रेसिडेंट की हेल्थ को चेक करे। तो कहते हैं कि एक दिन मैं बैठा था, उस वक्त ना सेनेट सेशन में था, ना ही प्रेसिडेंट की हेल्थ को कोई दूर तक खतरा था। तो कहते हैं इट वाज अ रिलैक्स डे, जब अचानक उनको ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ सी मिली कि प्रेसिडेंट एइजनहोवर को क्या हो गया है, हार्ट अटैक हो गया है। तो कहते हैं कि इट वाज स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, जो भी एक लेमैन करता है वो किस तरह होता है, आप गेस करें क्या होगा। अगर एक लेमैन को बैठाया जाए ना उस पोजीशन पर, तो स्पॉन्टेनियसली जाकर ऐलान करता है कि प्रेसिडेंट एइजनहोवर को अटैक हो गया है, हम उसकी देखभाल कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और इंशाल्लाह वो रिकवर हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे। तो उन्होंने ये नहीं किया। उसके उन्होंने पॉलिटिकल रिपरकशंस बताए हैं कि अगर हम ये जाकर मीडिया में बता देते हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं कि क्योंकि प्रेसिडेंट को अटैक हुआ है, हार्ट अटैक हुआ है, तो कोई खतरे की बात नहीं है, हम हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, अमेरिका का जो हेल्थ सिस्टम है वो असिस्ट कर रहा है उनको, इंशाल्लाह वो जल्दी रिकवर होंगे। तो उन्होंने ये नहीं किया। इंस्टेड कि उन्होंने बाकायदा आहिस्ता और स्टडी अप्रोच को अडॉप्ट किया ताकि लोगों में ये तासुर ना जाए कि रिचर्ड निक्सन जो उस वक्त वाइस प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका थे वो इस ताक में बैठे थे, इस मौके में बैठे थे कि किसी भी एंगल को यूटिलाइज करके, एक्सप्लॉइट करके वो खुद को फॉर टाइम बीइंग ही सही अमेरिका का प्रेसिडेंट बना दे। मतलब अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते तो लोग यही अज्यूम करते कि प्रेसिडेंट इस वक्त बेड रेस्ट पर है, तो वर्चुअली वाइस प्रेसिडेंट जो है ना ही इज एक्टिंग लाइक ए प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स।
تو انہوں نے اس پرسیپشن کو انہوں نے کہا کہ یہ پولیٹیکلی بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. کس کے لیے؟ ایک تو ایزنہاور کے لیے, دوسرا ان کی اپنے پولیٹیکل کیریئر کے لیے بھی. تو لوگ اس کو آگے چل کر پولیٹیکلی ایکسپلائٹ کرتے, جو ان کے ڈیموکریٹک اپوننٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ شاید ہی از ہنگری آف پاور. اور انہوں نے اس عجلت میں پریزیڈنٹ جبکہ ابھی بیڈ پہ تھے, ابھی کوئی حتمی رپورٹس نہیں آئی تھی, اتنی عجلت میں, اتنی جلدی, اتنی ہیسٹ میں انہوں نے ازیوم کر لیا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اینڈ ہی ایکٹڈ لائک دی ایکٹنگ پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس. تو انسٹیڈ انہوں نے ایک ایسی اپروچ اڈاپٹ کی جو بالکل ایک بیلنس تھی. اس کو وہ کرائسس ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ میری لائف کا کرائسس تھا, کیونکہ فار ٹائم بینگ ان کو لگا کہ وہ کرائسس میں ایک ایسے موڈ پر کھڑے ہیں جہاں پر ان کو لگتا ہے کہ وہ انڈیفرنٹ ہے. وہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ ایک پبلک اسٹیٹمنٹ جاری کیا جائے یا نہیں کیا جائے. اور ڈیورنگ دی کورس آف illness آف دی پریزیڈنٹ واٹ ول بی دا کورس آف ایکشن ٹو بی اڈاپٹیڈ ٹو رن دی افیئرز آف دا اسٹیٹ. تو انہوں نے کوئی اجلت میں کام نہیں کیا اور باقاعدہ ایک گوسلو والی اپروچ سے گئے. اور یہ آہستہ آہستہ پہلے فزیشین سے کنسلٹ کیا, ڈاکٹر سے کنسلٹ کیا, اور پریزیڈنٹ کی ہیلتھ کے بارے میں پوچھا. پبلک اسٹیٹمنٹ کوئی نہیں دیا. باقاعدہ جو افیئرس تھے اسٹیٹ کے وہ جس طرح چل رہے تھے اسی طرح چل رہے تھے. جو میجر ڈیسیشنز تھے جس پر پریزیڈنٹ کی سگنیچر چاہیے ہوتے تھے ان کو ٹائم بینگ کے لیے ہالڈ کر دیا گیا. مگر آپ ان کی اسٹیمینا چیک کریں کہ بالکل اپنی جس رفتار سے وہ کام اسٹیٹ کے چلتے ہیں نا وہ چلتے رہے. کہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے اور نہ ہی کہیں پر انہوں نے خود کو ایک بہت بڑا لیڈر مانتے ہوئے یا وقت ایکٹنگ پریزیڈنٹ مانتے ہوئے ایسے میجر ڈیسیشن لینا شروع کر دیے کہ آگے چل کر لانگ ٹرم میں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کو امپیکٹ کر دے. مگر اس طرح انہوں نے نہیں کیا. انہوں نے باقاعدہ ایک بیلنسڈ اپروچ کو اڈاپٹ کیا. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ میری لائف کا ایک بہت بڑا کرائسس تھا اور میں نے اس کو اپنے دوست جو احباب تھے ان کے ساتھ مل کر کنسلٹ کیا تھا اور ان کو کہا تھا کہ ہم نے اس جو النیس کا پیریڈ تھا اپنا پریزیڈنٹ ایزنہاور کا, ان کو باقاعدہ کہتے ہیں ہم نے نارملی ٹریٹ کرنا ہے جب تک کہ پریزیڈنٹ فلی ریکور نہیں ہو جاتے. تو جب آپ ان کی یہ بک پڑھیں گے نا آپ کو وہ اسٹریٹجیز ملیں گی کہ آپ پولیٹیکل کیا ڈیسیجن لیتے ہیں جب آپ کو اس طرح کی سچویشنز میں آنا پڑے, جب آپ کو لگے کہ آپ کے باس جو ہیں جو انچارج ہیں نا اوور آل افیئرس کے وہ اگر کہیں ڈاؤن ہو جائیں تو آپ کو کیا اسٹریٹجیز اپنانی ہے, کیا اس کو کرائسس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, ٹیکل کرنا ہے, وہ اس میں لکھا ہوا. ضرور بک پڑھیں. یہ میں آپ کو بار بار ریکمنڈ کر رہا ہوں, بار بار انسسٹ کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو بک ہے نا یہ ہر انسان کے ساتھ پٹین کر رہی ہے. یہ صرف پولیٹیکل جو ہمارے کیریئرسٹ ہیں ان کے لیے نہیں ہوتی یا پولیٹیشینس کے لیے نہیں ہوتی یا جو پبلک ایڈمنسٹریشن کے لیے ان کے لیے نہیں ہوتی. یہ جنرل اکیڈمک کے لیے بھی اچھی ہے. آپ کو اگر انسائٹ لینا ہے ہاؤ ٹو ہینڈل کرائسس ان پولیٹیکل اینڈ پرسنل لائف اس کو ضرور پڑھیے گا اور پڑھیے گا, انجوائے کریں گے آپ, یقین کریں آپ کو مزہ آئے گا. انہوں نے کیا اچھا انالیسس کیا ہے, ہر ایک کرائسس کو بہترین انداز سے ڈیفائن بھی کیا ہے اور انہوں نے کیا اسٹریٹجیز اپلائی کر کے اس کو سالو کیا ہے وہ تک بتایا ہے. تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیو. آپ ہماری ویڈیوز پر کمنٹ کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو. آپ کے کمنٹس کی, آپ کے سپورٹ کی, آپ کے لائکس کی اور آپ کے ویوز کی ہمیں بہت ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.